7 मई से 10 मई तक लम्हा बलम्हा समा आपके साथ रहा, आपको आगाह करता रहा। जो सूरत हाल और कशीदगी जहरियत भारत ने पाकिस्तान के साथ की, पाकिस्तान ने जवाब दिया और गुज़िश्ता शाम अमेरिका ने ऐलान किया, वो सालिस बनता है उस सीज़ फायर का जो पाकिस्तान और भारत के दरमियान कल शाम 4:30 बजे ऐलान कर दी गई। हम आज इस 2 घंटे में अपने पैनल के साथ आपके सामने मौजूद हैं। इख्तिताम की तरफ बढ़ाएंगे उस गुफ्तगू को जो गुज़िश्ता 4 दिन में होती रही। ये 4 दिन पाकिस्तान को क्या देकर गए, खित्ते को क्या देकर गए और हमारे हमसाये के लिए क्या लेकर आए। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने जब 6 और 7 मई की दरमियानी शब भारतीय अफवाज को ऑपरेशन सिंदूर का हुक्म दिया तो भारत समेत दुनिया में किसी को मालूम नहीं होगा कि मोदी अपने हाथों से न सिर्फ अपना सियासी डेथ वारंट साइन करने जा रहे हैं बल्कि आलमी सतह पर भारतीय तरक्की और दिफाई कुव्वत का भांडा भी पूरी दुनिया के सामने फोड़ने जा रहे हैं। 90 की दहाई में शुरू हुई भारतीय तरक्की और दिफाई जिद्दत के दावों को उस वक्त ज्यादा शिद्दत से प्रोपेगेट किया जाने लगा जब 2014 में हिंदुत्वी मोदी दिल्ली के राज सिंहासन पर बैठा। इन 11 सालों में मोदी ने अपनी हुकूमत, मीडिया और मेगा करप्शन से बने खरबपति सरमायादारों के जरिए ये दावे करना शुरू कर दिए कि भारत सुपर पावर और विश्व गुरु बनने जा रहा है। उसने इंतहाई तकब्बुराना अंदाज से ये कहना शुरू कर दिया कि पाकिस्तान हमारे सामने हैसियत ही क्या रखता है। मोदी ने अमेरिका, रूस, अरब ममालिक को अपनी जेब की घड़ी समझना शुरू कर दिया। दुनिया ने भी जब ऐसे आदादो शुमार देखे कि भारत दुनिया में फौजी अखराजात के लिहाज से 5वां बड़ा मुल्क है। 2024 में भारत ने अपनी फौज पर 86 अरब डॉलर खर्च किए। उसके मुकाबले में पाकिस्तान ने 2024 में अपनी फौज पर 10.2 अरब डॉलर खर्च किए। भारत की कुल फौजी नफरी 51,37,550 है, जबकि पाकिस्तान के पास 17,04,000 फौजी एहलकार हैं। भारत के पास 2,229 जबकि पाकिस्तान के पास 1,399 फौजी तैयारे हैं। भारत के पास 3,151 टैंक जबकि पाकिस्तान के पास 1,839 टैंक हैं। तो दुनिया ने भी शायद ये तासुर ले लिया कि पाकिस्तान का भारत से क्या मुकाबला। इसी तरह भारत में 50 करोड़ से ज्यादा मिडिल क्लास है तो पाकिस्तान में सिर्फ 8 करोड़ मिडिल क्लास है। इन आदादो शुमार पर फख्र करने वाला मोदी जब अमेरिका, यूरोप या अरब ममालिक में जाता तो उसे इस्तकबाल दिया जाता रेड कारपेट से। अरब ममालिक इसे अपने आला एजाजों से नवाजते। किस्मत का खेल देखिए कि उसी मोदी ने पाकिस्तान से जंग करके भारत की पूरी पूरी ऑप्टिक्स को बेनकाब करके रख दिया। गुज़िश्ता 4 दिन में हुआ क्या? भारत का जदीद तरीन दिफाई निज़ाम तबाह हो गया। भारत की दिफाई लाइनें हिलकर रह गईं। भारत को अपने हाई टेक रफेल तैयारों और 1.5 अरब डॉलर के जदीद तरीन S-400 एयर डिफेंस सिस्टम पर नाज था जो खाक में मिल गया। पाकिस्तान के जिस दिफाई साजो सामान को कमतर समझा जा रहा था वही साजो सामान भारत के लिए तबाही का सबब बन गया। हमारे जैमिंग टूल्स ने भारतीय दिफाई निजाम को चारों शाने चित कर दिया। चंद ही घंटों में अहम भारतीय फौजी और दिफाई ढांचा बेअसर होकर रह गया। कमांड सेंटर्स खामोश हो गए, रेडार सिस्टम बेकार हो गया। आईटी का चैंपियन समझे जाने वाले भारत को पाकिस्तान के एक ऐसे साइबर हमले का सामना करना पड़ा जिसे माहिरीन पाकिस्तान की तरफ से किए जाने वाला तारीख का सबसे बड़ा साइबर अटैक करार दे रहे हैं। भारत की बेशतर दिफाई और सरकारी वेबसाइट्स हैक कर ली गई। ये थी वो सूरत हाल जिससे मोदी घुटनों के बल गिरकर और अमेरिकी सदर के एक ट्वीट से पाकिस्तान से सीज फायर पर मजबूर हो गया। यही भी कहा जा सकता है कि भारत को फेस सेविंग भी मिली। वो भारत जो को बात करने के काबिल ही नहीं समझता था पाकिस्तान से मुज़ाकरात के लिए दुनिया का तरला कर रहा है। अमेरिका समेत पूरी दुनिया के जंगी माहिर, आलमी उमूर के माहिरीन, हत्ता के अमेरिकी हुक्काम भी मान रहे हैं पाकिस्तान ने भारत को जेर कर लिया। इस वक्त जनूबी एशिया और खित्ते में चौधराहट की बड़कें मारने वाला भारत खित्ते का बेअसर मुल्क दिखाई दे रहा है। ऐसी सूरत हाल में बहुत ही अहम सवाल के 4 दिन की जंग ने जनूबी एशिया में ताकत के बदले तवाजुन को अपने हक में कैसे पाकिस्तान इस्तेमाल कर सकता है। इस मिलने वाली स्पेस को आने वाले दिनों में किस अक्लमंदी से इस्तेमाल करने की ज़रूरत है। गुफ्तगू इसी पर रहेगी। पैनल में हमारे साथ हैं शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान, इफ्तिखार अहमद। गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे लेकिन उससे पहले ये बहुत अहम और ज़रूरी है, पाक फ़िज़ाइया के शाहीनों के लिए इज़हार तशक्कुर, साथ ये दुआ कि आपकी उड़ानें, आपकी परवाज़ें आसमानों से भी ऊंची रहें। साबिक सिफारतकार डॉक्टर जमील खान भी हमारे साथ मौजूद हैं। तो गुफ्तगू के ज़ाविये इतने ज़्यादा हैं कि समझ से बाहर है कहाँ से शुरू करें। दिफाई तौर पे बात हो, सिफारती तौर पर हो, सियासी बयानिए हो, मीडिया वॉरफेयर हो,
خطے میں بدلتی طاقت کا جو توازن دکھا ہے اس وقت، یہ سب کچھ اس سب پر بات رہے گی۔ ڈاکٹر جمیل صاحب، آپ سے یہ آغاز کرتے ہیں، کیونکہ جو امریکہ سے بیان آ رہے ہیں، جو وہاں سے گفتگو آ رہی ہے، جو ٹرمپ صاحب ثالث بننے کو تیار ہیں، کشمیر کے مسئلے کی بات کی جا رہی ہے، اور اب سے کچھ دیر پہلے تو ترجمان امریکی محکمہ خارجہ ٹیمی بروس نے جو ایک انٹرویو دیا امریکی ٹی وی کو، امریکی ثالثی کی بات کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں پاک بھارت جنگ بندی خوبصورت شراکت داری کا نتیجہ قرار دی جا رہی ہے وہاں پر، اور مزید مذاکرات کا اہتمام کیا جا رہا ہے دونوں ملکوں کے درمیان۔ پاکستان ویلکم کر رہا ہے اس کو۔ پاکستان سے شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ صدر ٹرمپ کی صورت میں پاکستان کو بہترین شراکت دار ملا ہے، مگر بھارت میں میڈیا کے اندر چیخیں سنائی دے رہی ہیں، سیاسی مخالفین کہہ رہے ہیں کہ مودی نے بیچ دیا ہے دلی کو امریکہ کے آگے۔ یہ جو ڈیولپمنٹ ہے اس فرنٹ پر، اس کی سب سے پہلے آپ بتائیں کہ ان 4 دن نے جو یہ تبدیلی دکھائی ہے یہ کیا ہے، کیسے دیکھی جانی چاہیے فیوچر کے لیے؟ وہ تصنع، وہ بناوٹ، وہ ریت کی دیوار اور ریت کے گھونسلے کی طرح، گروندے کی طرح وہ ڈھیر ہو گیا، اس لیے کہ جو تصنع پر، جو جھوٹ پر، جو مبالغہ آرائی پر، جو شدت پسندی پر، جو اس بات پر کہ ہندوتا کے نظریے اور آر ایس ایس کے نظریے پر سیاسی پلیٹ فارم سے اپنے مقاصد آر ایس ایس کی حاصل کرنے کے لیے جو حکومتیں بنتی ہیں وہ حکومتیں ایکسپوز ہو جاتی ہیں، تو آج اپنے ملک میں ان کا ایکسپوز ہونا یہ سب سے بڑی مودی کے لیے سب سے بڑی ناکامی ہے، اور یہی وجہ بنے گی مودی کے اگلا الیکشن ہارنے کی، یہی وجہ بنے گی کہ جو بھارت میں سیکولر لوگ ہیں، جو دانش مند لوگ ہیں، جو عقل مند لوگ ہیں اور ایک کثیر آبادی ہے، وہ اس چیز کو سمجھتی ہے کہ جو انہوں نے شدت اور حدت جس حساب سے مودی نے اپنے ملک میں ابھارا تھا، وہ شدت اور حدت کیونکہ جس انداز میں پیدا کی گئی تھی وہ انداز اسی طریقے سے بالکل ڈھیر ہو کے رہ گیا۔ اب اس کے چیدہ میں بالکل فیکٹرز بتا دیتا ہوں۔ میڈیا پہلا فیکٹر، ان کے عسکری معاملات، رافیل، مایا ناز رافیل دوسرا فیکٹر فیل جو ہوئے ہیں، اور تیسرا فیکٹر اس کا یہ ہے کہ جو انٹرنیشنل ایرینا میں بھارت کہتا تھا کہ وہ تو بہت زیادہ حاوی ہے، اس کی تو ڈپلومیٹک آؤٹ ریچ بھی بہت زیادہ ہے، یہ چوتھا فیکٹر ہو گیا۔ پانچواں فیکٹر یہ کہ جو ٹیررزم کے حوالے سے پاکستان پر ہمیشہ انگلیاں اٹھاتا تھا اور دنیا کو منوانے کی کوشش کرتا تھا، چاہے وہ انفو لیب کے ذریعے یا دنیا کا کوئی پلیٹ فارم ہو جائے، آپ اٹھا کے دیکھ لیجئے جتنے بھی ہائی پاور ڈیلیگیشن خاص طور پہ امریکہ سے جب بھی آئے ہیں بھارت میں، ہمیشہ انہوں نے جوائنٹ سٹیٹمنٹ میں کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی انداز میں انہوں نے شامل کروایا ہے کہ پاکستان ایک دہشت گرد ملک ہے، یہاں صرف دہشت گرد برستے ہیں، اسی لیے ہم پاکستان کے خلاف یہ باتیں کرتے ہیں، اور پاکستان کے لیے ہم چاہتے ہیں کہ ایک عمل ہو، عسکری عمل ہو۔ اب جب ان تمام مجموعوں کو آپ ملائیں، آپ نے کہا نا بہت سارے زاویے بن گئے ہیں، حقیقت ہے بہت سارے زاویے۔ پاکستان نے جو میچورٹی دکھلائی، آپ دیکھ لیں کہ 22 اپریل کے بعد سے جیسے پہلا اپنا اعلامیہ شائع کیا، اس پہلے اعلامیے میں ہی جو تقریباً 17 نکات ہیں وہ سارے کے سارے اتنے جچے تلے نکات تھے کہ وہ دنیا کے انٹرنیشنل زاویے کے لحاظ سے، قانون کے لحاظ سے پورا اس کے وزن پہ پورا اترتے تھے، اور یہی وجہ ہے کہ اس دفعہ پاکستان پر بہت کوشش کی بھارت نے سیکیورٹی کاؤنسل کے اسٹیٹمنٹ جو نکلی، ادھر سے جو ریزولوشن نکلا، اس میں بھی جمیل صاحب آگے بھی آپ کی جانب آتے ہیں، ہمارے